दो तीन दिन लिख के दीजिएगा, मैं पढ़ दूंगा। सुने सुने, मेरे बहुत अच्छा कलाम पढ़ता हूँ, नया कलाम मेरे साथ सब लोग मिलकर पढ़ें कि मेरे आका लाजवाब, वही बोले जो नबी को लाजवाब मानता है, कि मेरे आका लाजवाब, मेरे मौला लाजवाब, मेरे आका लाजवाब, मेरे मौला लाजवाब, उनका नूर वाला चेहरा लाजवाब है, उनका नूर वाला चेहरा लाजवाब है, मेरे आका लाजवाब, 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 मेरे आका लाजवाब, मेरे मौला लाजवाब, उनका नूर वाला चेहरा लाजवाब है, उनका नूर वाला चेहरा लाजवाब है, लाजवाब उनकी आंखें, उनका तलवा लाजवाब, लाजवाब उनकी आंखें, उनका तलवा लाजवाब, सर से पांव तक मेरा आका लाजवाब है, सर से पांव तक मेरा आका, एक आवाज में, सर से पांव तक मेरा आका, अब तो बोल दीजिए, बहुत देर खामोश रह गए, सर से पांव तक मेरा आका, पीछे वाले भी, सर से पांव तक मेरा आका लाजवाब है, कि तू ही है महबूबे दावर, तू ही है महबूबे दावर, सबसे ऊपर तेरा पावर, तू ही है महबूबे दावर, सबसे ऊपर तेरा पावर, पावर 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 पावर, चंदा कर ले सीना चाक, सूरज लौटे बेबाक, चंदा कर ले सीना चाक, सूरज लौटे बेबाक, उनकी उंगली का इशारा लाजवाब है, उनकी उंगली का इशारा, इशारा लाजवाब है। अब एक शेर पढ़ता हूँ सरकार गौसे पाक की बारगाह में, जिनकी ये महफिल है, सुने सुने, के बाबा उनके फतेह खैबर, बहुत बड़ा कलाम, बहुत बड़ी शान में बयान करने जा रहा हूँ, अदा करें, कि बाबा उनके फतेह खैबर, नाना है नबियों के सरवर, बाबा उनके फतेह खैबर, नाना है नबियों के सरवर, सरवर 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 सरवर, कर ही देंगे बेड़ा पार, वो है वलियों के सरदार, कर ही देंगे बेड़ा पार, वो है बलियों के सरदार, कर ही देंगे बेड़ा पार, वो है बलियों के सरकार, उनका कादरी घराना लाजवाब है। खड़े होकर बाबू, खड़े होकर फिर से पढ़ते हैं, अच्छा हुक्म हो रहा है, फिर से पढ़ दिया जाए, फिर से पढ़े, सुनिए सुनिए, कि बाबा उनके फतेह खैबर, बाबा उनके फतेह खैबर, नाना है नबियों के सरवर, नाना है नबियों के सरवर, सरवर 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 सरवर, कर ही देंगे बेड़ा पार, वो है वलियों के सरदार, कर ही देंगे बेड़ा पार,
رب ہے ولیوں کے سردار، انہیں قادری بھرا نالا جواب ہے، ان کا قادری گھرانا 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 بنے گا گھرانا لاجواب ہے۔ اب ایک شعر سنے کہ بستی بستی کریا کریا، ایک آواز میں بستی بستی کریا کریا، تاج شریا تاج شریا، کون بنا کعبہ، تاج شریا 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 تاج شریا، مصر و جرمن اور ایران نے مل کر بھارت پاکستان، مصر و جرمن اور ایران نے مل کر بھارت پاکستان، کہہ رہا ہے کہ یہ نارا لاجواب ہے، سبحان اللہ۔ حضرات سرکار مجاہد ملت کا عرس آنے والا ہے ایک دو تاریخ کو، ہے نا، اڑیسہ دھام نگر۔ ایک شعر سنے سرکار مجاہد ملت کو کتنے لوگ جانتے ہیں، ذرا ہاتھ اٹھا کر بولے یا رسول اللہ، ماشاء اللہ۔ سنے کہ ملک عرب میں ہے تیرا جلوہ، ملک عرب میں ہے تیرا جلوہ، ایک آواز میں، ہاں وہ اپنا کام کر رہا دیوانے اپنا کام کرے، ملک عرب میں ہے تیرا جلوہ، تیرا لقب ہے رئیس اڑیسہ، ملک عرب میں ہے تیرا جلوہ، تیرا لقب ہے رئیس اڑیسہ، اڑیسہ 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 اڑیسہ، نجدی کا ہے چچا جا سن کے مجاہد تیرا نام، نجدی کا ہے جا بن کے مجاہد تیرا نام، نجدی کا ہے چکا جا بن کے مجاہد تیرا نام، نجدی کا ہے چکا جا بن کے مجاہد تیرا نام، اے مجاہد تیرا رتبہ لاجواب ہے۔ ماشاءاللہ میرے بھائی قاسم رضا حبیبی صاحب بھی بہت دعاؤں سے نواز رہے ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے۔ ایک شعر سنے، میرے آقا کے آنے سے پہلے بیٹیوں کو دفن کر دیا جاتا تھا، لیکن آقا کیا ہے دنیا کا نظام بدل گیا۔ ملاحظہ کریں کہ نفرت کا چھایا تھا اندھیرا، نفرت کا چھایا تھا اندھیرا، وہ آئے تو آیا اجالا، نفرت کا چھایا تھا اندھیرا، وہ آئے تو آیا اجالا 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 اجالا، گلشن میں گل کھلنے لگے ہیں، ببرے گل سے کہنے لگے ہیں، گلشن میں گل کھلنے لگے ہیں، ببرے گل سے کہنے لگے ہیں، میرے آقا تیرا آنا لاجواب ہے، میرے آقا تیرا آنا، ان کا قادری گھرانا، میرے آقا کا گھرانا لاجواب ہے، ان کا قادری گھرانا لاجواب ہے۔ اور
पढ़ता हूँ सरकार ताजू शरिया की बारगाह में, लेकिन वो रंग नजर नहीं आ रहा है। अगर दीवानगी सलामत है तो मेरे साथ सब लोग मिलकर पढ़ेंगे। पढ़ेंगे, सुने सुने।